Hamd Online Academy. We provide Quran classes along with school subject tutoring, highly qualified male and female teachers, time and day at on your choice, free trail classes. Visit our website www.hamdonline.com or contact us on WhatsApp +92 3109 106568. सलाम और आदाब। उम्मीद है आप सब दोस्त अहबाब खैरियत से होंगे। हमने एक गुफ्तगू की थी मोहतरम जनाब इंजीनियर साहब के ऊपर लगने वाले इल्जामात और फिर इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का जो रवैया था उस पर, और उसमें तालिब इल्म ने कहा था कि हमारे यहाँ अब इतना ज़्यादा मसला ख़तरनाक हो गया है, ख़तरनाक। हमारे खान साहब ने फरमाया था कि ज़रा सी कोई बात हो तो हमारे मजहबी उलमा और कुछ वकला हज़रात डंडा लेकर घूम रहे होते कि भाई कब हम इसको गुस्ताख करार दे दें। और जो हमने थोड़ा बहुत समझा है मजहब का अपना मिजाज, पैगम्बर की सीरत में पैगम्बर का मिजाज वो ये था कि फदरुल हुदूद बिशुबहात, ये जो हदें जारी होने वाले मामलात हैं उनको जब शुबहात का उसमें शुबे का शाइबा हो तो उन हुदूद को दरक हटा दो, मत सजाओं पे जाओ, बाकी भी सारा। लेकिन हमारे यहाँ चूँकि ऐसा नहीं है। फिर मिर्ज़ा साहब का मसला ये था कि उन्होंने हर एक के साथ अपना जो गुफ्तगू में जो तनकीद की थी उससे भी सारे लोग उनसे नाराज़ थे, तो ये मौका मिल गया। और ये अफसोस की बात है, अगर सिर्फ इसी पर अपनी दुश्मनी निकालने के लोगों ने इस कार्ड को इस्तेमाल किया तो उससे ज़्यादा अफसोसनाक बात कोई नहीं हो सकती। तो फिर इस पर कुछ दोस्त अहबाब जिसको गुफ्तगू कर रहे थे उनको देखा तो हमारी ख्वाहिश थी कि कोई ऐसा शख्स इस पर पुशाई करे जो बैक वक्त इस्लामी शरीयत और मुल्क का जो कानून है वो और इंटरनेशनल क़वानीन वगैरह से मुकम्मल आगाही रखता हो, ताकि वो एक और हमारे सामने ख्याल एक नुक्ते नज़र आ जाएगा। तो फिर मोहतरम जनाब बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान साहब ने इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के नाम एक खत लिखा है। उनकी मेहरबानी है कि उन्होंने वो हमें व्हाट्सएप भी किया था और वैसे भी वो पब्लिक है, लोग देख रहे हैं उसको। तो मैंने कहा कि आज ज़रा उसको देख लेते हैं कि बैरिस्टर साहब ने क्या फरमाया। बैरिस्टर साहब लिखते हैं, चेयरमैन इस्लामी नज़रियाती कौंसिल इस्लामाबाद, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का फैसला मोरखा 24 सितंबर 2025 बाबत इंदराज मुकदमा ज़ेर दफ़ा 295C मुरासिला अज़ नेशनल क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी रावलपिंडी ज़राए इब्लाग में पढ़ने का मौका मिला। इस खास मुकदमे पर तबसरा किए बगैर मैं दरजज़ीर गुजारिशात करना चाहता हूँ जो कौंसिल के आइंदा इजलास में पेश की जाए, ताकि इस ज़मन में हतमी व आखिरी राय से पहले कौंसिल इन पर गौर कर ले। नंबर 1, इस्लामी नज़रियाती कौंसिल एक आइनी इदारा है। आईन पाकिस्तान की दफ़ा 229 और 230 में कौंसिल का काम और अहाता इख्तियार बयान किया है, जिसकी पाबंदी कौंसिल पर लाजमी है। आइन की इन दफ़ात के तहत ये एजेंसी कौंसिल को रेफरेंस नहीं बेच सकती। ठीक, सबसे पहले तो ये हो गया। कौंसिल की और रेफरेंस सिर्फ पार्लियामेंट दोनों ऐवान, सूबाई असम्बलियाँ, सदर पाकिस्तान, गवर्नर साहिबान ही बेच सकते हैं, और वो रेफरेंस भी सिर्फ कानून के अमल से मुतालिक हो सकता है, जैसा कि ये कानून इस्लामी तालीमात के मुताबिक है या नहीं। ये आईनी इदारे या ऑफिस होल्डर भी आपसे किसी मुकदमे पर राय दरियाफ्त नहीं कर सकते। अगर एक मुकदमा की बाबत कौंसिल को रेफरेंस किया जाए तो कौंसिल पर लाजिम है कि वो उसका जवाब ना दे। अगर वो इस पर राय देगी तो ये आइन के दिए गए अहाता इख्तियार से तजावुज़ होगा। और इस पूरी आइन की दोनों शकों को गुज़श्ता गुफ्तगू में मैंने पढ़ के आपको सुनाया था कि उसमें क्या उसके इख्तियारात और क्या हुदूद है, और वो यहाँ पर बैरिस्टर साहब ने बिल्कुल इसको इख्तिसार से बयान फरमा दिया। नंबर 2, दर्ज बाला आइनी पोजीशन से कतई नज़र किसी भी खास मुकदमे में राय देना सिर्फ और सिर्फ तफ्तीशी अफसर या फिर अदालत का हक है, कौंसिल का नहीं है। क्योंकि कौंसिल के पास इस मुकदमे के सारे हक़ाइक़ और शवाहिद नहीं होते। जाहिर सी बात है, वो एक तहक़ीक़ाती इदारा भी नहीं है यानी इन्वेस्टिगेशन का, और ना ही वो अदालत है जहाँ पर उसके पास शवाहिद मौजूद हों। अदालत भी गवाहों से हलफ लेती है और शहादतों के बाद किसी राय पर पहुँचती है। कौंसिल इस अमल के बगैर कैसे राय दे सकते हैं? क्या खूबसूरत देखा ना इनका जो कानूनी दबाव के साथ। जब बैरिस्टर साहब ने इन चीज़ों को देखा तो बहुत बारीकी के साथ ये बताया कि भाई ये किस तरह हुआ ये मतलब। नंबर 3, इस्लामी उसूल फ़िक़्ह और मगरिबी उसूल फ़िक़्ह में किसी भी जुर्म में मुजरिमाना अमल के अलावा मुजरिमाना नीयत शरत है। एक अमल हो गया, उसका ये भी देखा जाएगा ना कि इस बंदे ने किन हालात और किस पोजीशन, किन सूरतों में उससे इस अमल का सकता वो हुआ है, यानी नीयत। इस्तिस्ना के तौर पर कुछ जुर्म सिर्फ गफलत या खता पर भी हो जाते हैं। ज़ेर बहस जुर्म में मुजरिमाना नीयत का होना लाजिम है, जिसके लिए शहादत का मौजूद होना ज़रूरी है। ये भी आपके सामने रहे कि पाकिस्तान का कानून शहादत के लिए गवाहों से हलफ और उनका जरह को लाजिम समझता है, और ये अख्तियार कौंसिल के पास नहीं है। नंबर 4, वफाकी शरई अदालत ने भी तय कर दिया है कि इस तरह के जराइम में मुजरिमाना नीयत का होना लाजमी है। इस तरह के किसी भी मुलजिम को मौका दिया जाएगा कि वो अपने अमल या कौल की वजाहत करे। अगर वो ये काम कर ले तो फिर ये जुर्म नहीं रहता। PLD 1991 FSC 10 ये कोई हवाला दिया है। क्या इस केस में ऐसा हुआ है? जाहिर बात नहीं हुआ, और इस पर हमने गुज़श्ता उसमें भी मुख्तसरन एक तबसरा किया था तालिब इल्माना। ये तो एक कानून और फ़िक़्ह के माहिर इंसान बैरिस्टर साहब का तबसरा है या उनका कौंसिल को खत है, और हमने तालिब इल्म के तौर पर ये बात की कि भाई ऐसे मौके पर या कोई भी इस तरह का तहमत और इल्ज़ाम हो तो उसमें फ़ौरन आपका रिएक्शन क्या होना चाहिए। ठीक है, और ख़ास तौर पर जब बंदा इस शोहरत का हो, उसका पूरा एक सालों का सफ़र हो, ठीक है, और उस पूरे अमल में पैगम्बर या उस तरह की मुक़द्दस हस्तियों के मामले में खास तौर पर हुजूर से मुताल्लिक़, ठीक है, हज़रत अमीर माविया वगैरह के बारे में लोगों को एतराज़ है कि उनका लहजा ठीक नहीं है, लेकिन वो गुस्ताखाना नहीं, वो तारीख़ में जो कुछ है वो एक उस तरह से बयान करना, लेकिन उसमें इंसान शाइस्तगी से भी बात कर सकता है। लेकिन यानी इसी तरह जब हमने अल्लामा जलाली साहब पर भी सईद फ़ातिमा की तौहीन की बात की तो ये हो नहीं सकता ना कि बरेलवी आलिम आम आदमी तो छोड़ दीजिए कि उससे सईद फ़ातिमा की शान में कोई गुस्ताखी का कोई शाइबा भी हो, ये मुमकिनात में से नहीं है। ठीक है, तो सूरत लिसानी या गुफ्तगू के दौरान जो खिताबत कोई कलमा निकल जाता है तो उसको इसी तरह नहीं देखा जाता है जिस तरह आम महज़ब इंसानी माशरों में देखा जाता है। खैर, नंबर 5 पर लिखा है बैरिस्टर साहब ने, कानून में गैर मुनासिब या गैर मुहज़्ज़ब अमल और मुजरिमाना अमल में फ़र्क है। ये अखलाक और कानून का जो ताल्लुक है वो भी बयान हो रहा है कि एक गैर मुनासिब या गैर मुहज़्ज़ब अमल है और एक मुजरिमाना अमल है। ठीक, बहुत सारी चीज़ें गैर अखलाकी
غیر مناسب یا غفلت پر مبنی ہو سکتی ہیں مگر جرم نہیں ہو سکتی. یہ جرم بننے کے لیے سوچا سمجھا اور بدنیتی پر مبنی عمل، ٹھیک ہے، میلیشیس ایکشن چاہیے. انہوں نے حوالہ دیا ہے. اس کے لیے اس کا فیصلہ شہادت کے بعد عدالت ہی کر سکتی ہے. کونسل کے مکمل پاس شہادت موجود نہیں ہے، یعنی کونسل کے پاس مکمل شہادت نہیں ہے. نمبر 6، یہ بات بہت اہم ہے کہ قانون کا اصول ایک چیز ہے اور اس اصول کا اعتراف دوسری چیز ہے. اصول کے اعتراف کے لیے مکمل حالات کا سامنے ہونا لازم ہے، اس کے لیے تفتیش کا عمل ضروری ہے. اس لیے عمومی اصول صرف بیان تو کیے جا سکتے ہیں مگر حالات کی تفصیلات جانے بغیر اور معیاری شہادت کی موجودگی کے بغیر اس اصول کا اعتراف نہیں کیا جا سکتا جو کونسل نے کر دیا ہے. نمبر 7، ہمارے اسلامی قوانین کے غلط اطلاع پر پہلے بھی بہت زیادہ تنقید ہوتی ہے. اگر اسلامی نظریاتی کونسل اپنے آئینی حدود سے تجاوز کر کے اس طرح کے معاملات میں رائے دے گی تو آپ کے ادارے پر بے جا تنقید ہوگی، آپ کے آئینی ادارے کے وقار میں کمی آئے گی. اسلامی قوانین اور اسلامی اداروں پر بے جا تنقید کا سبب بننا اسلام اور ملک و ملت کے مفاد میں نہیں ہے. نمبر 8، یہ بات بھی محل نظر رہنی چاہیے کہ کونسل ایک مشاورتی آئینی ادارہ ہے اور یہ سرکاری دارالافتاء نہیں ہے. اس کے لیے جید علماء کرام اور مدارس موجود ہیں، یعنی فتویٰ وغیرہ دینے کے لیے. تاریخ عالم بتاتی ہے کہ جب فتویٰ اور ریاست ملتی ہے تو زیادتیاں ہو جاتی ہیں. اسی گجوڑ نے حکیم سقراط کو زہر پلایا اور جناب مسیح علیہ السلام کو مصلوب کرنے کی ناپاک کوشش کی. ہماری تاریخ میں جناب منصور حلاج کو ٹکڑے ٹکڑے کیا گیا، حضرت شہاب الدین سہروردی کو قتل کیا گیا، امام احمد بن حنبل کو کوڑے مارے گئے، ابن رشد کی تذلیل کی گئی اور شیخ احمد سرہندی کو پابند سلاسل کیا گیا. اسی اتصال سے اسپین میں مسلمانوں پر سقوط غرناطہ کے بعد ظلم ڈھائے گئے، ان کو انکویزیشن کہا جاتا ہے. غالباً اسی تناظر میں ایک معاصر عالم نے اپنی ایک تحریر میں کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کو کونسل آف اسلامک انکویزیشن لکھا ہے. ٹھیک ہے، اسی تناظر میں اس معاملے میں بہت احتیاط لازم ہے، وگرنہ یہ سلسلہ چل نکلے گا اور کوئی محفوظ نہ رہے گا اور اس کے بھیانک نتائج نکلیں گے. اس لیے میری تجویز ہے کہ آپ اس طرح کے ریفرنس پر رائے دینے سے گریز کیا کریں. اگر چاہیں تو اس قانون سے متعلق عمومی ہدایت نامہ بنا کر حکومت کو بھیج دیں تاکہ وہ اس سلسلے میں ضابطۂ فوجداری یا قانون شہادت میں قانون سازی کر لے. خیر اندیش ظفر اللہ خان، اسلام آباد، 29/9/2025. تو یہ 2 صفحے پر مشتمل ایک خط ہے. اس کے اندر ظاہر ہے وہ خود بھی وکیل ہونے کے ناطے انہوں نے بطور خاص انجینئر صاحب کے کیس کے حوالے سے اس میں لپوشائی نہیں کی اور اس کی وجہ ظاہر قانونی باریکیوں سے واقف ہونا ہوگا. تو باقی انہوں نے جو نظریاتی کونسل کا جو رویہ تھا بالکل آئین سے تجاوز تھا، حدود سے، اپنے اختیارات سے، اس پہ انہوں نے تبصرہ فرمایا ہے اور یہ بہت جامع اور ایک ایسی شخصیت کی طرف سے تبصرہ ہے جو بیک وقت مذہبی اسکالر عالم دین بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ وہ معاصر اور جدید سیکولر قوانین اور پاکستان کے آئین اور اس سب سے بہت زیادہ نہ صرف واقف ہیں بلکہ وہ بیرسٹر صاحب ہیں. تو امید ہے یہ بات نظریاتی کونسل والے بھی اس خط کو پڑھ کے اور باقی جو تنقیدات ہوئی ہے کچھ وہ احساس لازماً کریں گے. راغب صاحب سے متعلق جب وہ متعین ہوئے تھے تو حالانکہ وہ ایک مخصوص مسلک سے ہونے کے باوجود ان کے والد صاحب مذہبی دہشت گردی کا شکار ہوئے اور پھر ان کا اپنا بھی ایک معتدل عالم ہونے کا تصور پایا جاتا ہے. ہمارے جاننے والے دوست جو ان کو براہ راست جانتے ہیں وہ بہت ان کی آزادانہ غور و فکر یا ان کے ایک معتدل عالم ہونے پر ان کو بہت فخر ہے. تو امید ہے وہ اس کو دیکھیں گے اور رجوع بھی کر لیں گے، بھئی ہم نے جو غلط کام کیا ہے اس سے ہم رجوع کرتے ہیں. اور امید ہے کہ جو بھی بیچارے بے گناہ لوگ اس طرح سے کیسز میں پھنسے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کی آسانیاں کرے، ہم سب کو اچھی سمجھ دے. مذہب کو بدنام زیادہ تر اہل مذہب خود کر رہے ہیں اور جو ایک طرف ہمارے ہاں شور و غوغا ہے کہ الحاد پھیل رہا ہے، نوجوان نسل مذہب سے دور ہو رہی ہے. تو میرے خیال سے ایک بہت اہم وجہ اس میں یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جس انداز سے آپ زبردستی تھوپ رہے ہیں نا مذہب کو، یا ذرا سی بات پہ آپ گستاخی کا لٹ لے کر جو آپ پیچھے پڑ جاتے ہیں نا، وہ میرا نہیں خیال کہ جو پڑھنے لکھنے والے سوچنے سمجھنے والے ہمارے ہاں جو جدید طبقہ ہے جو کسی مسئلہ کی خول میں بہت زیادہ بندہ ہونا ہو وہ اس کو بہت اچھی نگاہ سے دیکھتا ہے. ایسا نہیں، یعنی ان میں سے ہر شخص کو یہ ہے کہ صاحب الاولاق کی امت جو ہے وہ اب یہاں پر پہنچ گئی ہے کہ کسی بھی وقت کسی بھی شخص پر اس طرح کا کوئی بھی الزام لگا کر اس کو ہمیشہ کے لیے پابند سلاسل کیا جا سکتا ہے. تو ظاہر ہے ہمارے مذہبی علماء میں سے اکثریت تو ان چیزوں کو اہمیت نہیں دیتی. ان کو یہ ہے کہ ٹھیک ہے وہ اپنے مدرسے اپنے خانقاہ اور اپنے اس نظام سے باہر نکلتے نہیں ہے، نکلنے کے نہیں سوچتے، کوئی آفاقی ذہن کے ساتھ ان چیزوں کو نہیں دیکھتے. تو ان سے تو کوئی اچھی امید بہرحال نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ باقی جو معاشرے کے سنجیدہ طبقات ان کو خاص طور پر اس معاملے کو زیادہ سے زیادہ وہ کرنا چاہیے کہ اقلیتوں کو بھی بہت خوف اور پھر جو یہاں پر باقی لوگ بھی جو تھوڑا بہت دین مذہب وغیرہ پر جو کام کرنے والے ان کو بھی بہت زیادہ پریشانیوں میں ڈال دیا گیا. اور یہ بھی شکر ہے کہ پاکستان میں ایران، افغانستان اور کی طرح کی کوئی مذہبی ڈکٹیٹرشپ یا حکومت بھی نہیں ہے اور سعودی عرب کی طرح کی کوئی مطلق العنان بادشاہت بھی نہیں ہے. بہرحال یہاں جو کچھ ہے وہ مکس ہے. امید ہے آگے جا کر سویلین بالادستی، حقیقی عوامی راج، حقیقی جمہوریت کبھی یہاں پر قیام پذیر ہوگا جس میں کم از کم لوگوں کو بولنے کی تو آزادی ہوگی نا. چلو روٹی کپڑا یہ ضروریات زندگی اس حوالے سے تو وہ بادشاہتوں کے ممالک جہاں پر پیسے ان کے پاس ہے، تیل ہے، باقی چیزیں تو ان کا بہت اچھا ہے، ٹھیک ہے. تو اس کا تعلق کسی نظام سے نہیں ہے. وہ بہرحال آپ کے اپنے ملک کی معاشی پیداوار، وہاں کے سورس آف انکم ریاست کے ان سے وہ چیزیں بنتی ہے. لیکن ان سب کے ساتھ اگر حقیقی جمہوری نظام بھی ہو آپ کے پاس تو اس میں پھر یہ ہے کہ جواب دہی کا احساس ہوتا ہے. وہاں پر لوگوں کو ایسا ہم پکڑ سکتے ہیں، اپنے نمائندوں کو، اپنے حکمرانوں کو، ان سے پوچھ گچھ ہو سکتی ہے، ادارے حرکت میں آ جاتے ہیں. اور بس یہی ہماری آخر میں دعا ہے. تو انشاءاللہ